सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने पड़ते हैं। लीगी रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड सफदर को रिहा कर दिया गया। कराची की सिटी कोर्ट ने 1 लाख रुपए के मचलकों के एवज कैप्टन रिटायर्ड सफदर की जमानत मंजूर। लीगी रहनुमा को सुबह सवेरे उनके होटल के कमरे से गिरफ्तार किया गया था। कैप्टन रिटायर्ड सफदर का कहना है कि इलेक्शन चोरी हो जाए तो रियासत कमज़ोर हो जाती है। हम रियासत को कमज़ोर नहीं होने देंगे। मज़ार-ए-कायद पर खड़े होकर वादा किया कि वोट को इज्जत दिलाएंगे। उन्होंने कहा कि झूठे मुकदमात हमारा रास्ता नहीं रोक सकते। नून लीग का पैगाम जमहूरियत और आइन को बचाना है। जब इलेक्शन चोरी हो जाए तो फिर रियासत कमज़ोर हो जाती है। अब रियासत को कमजोर नहीं होने देंगे। सारे कायद पे खड़े होकर हमने जो सब नहीं होगा उनको इज्जत होगा। ये तहरीक कराची से चल पड़ी है और इंशाअल्लाह ताला वोट को इज्जत मिलेगी। हमने मादरे मिल्लत के कदमों में खड़े होकर ये अहद किया है कि मादरे मिल्लत और बाबा कौम से ये अहद किया है कि आपका पाकिस्तान जो दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा है, पाकिस्तान को आगे लेकर जाएंगे। ये FIR ये मुकदमे ये FIR हमारा रास्ता नहीं रोक सकती। ब्लैकमेल करने के बजाय हिम्मत है तो मुझे गिरफ्तार करो, मरियम नवाज ने चैलेंज दे दिया। कहती हैं कायदे आजम के मज़ार पर नवाज शरीफ जिंदाबाद या मरियम नवाज जिंदाबाद के नारे नहीं लगे, बल्कि सिर्फ वोट को इज्जत दो के नारे लगाए गए। कायदे आजम के मज़ार पर उनके फरमुदात को दोहराना कौन सा गुनाह है? वो जानती हैं वोट को इज्जत दो के नारे से कौन और सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी PDM में इख्तलाफ पैदा करने की साजिश है। रेंजर्स ने उनके कमरे का दरवाज़ा तोड़कर गिरफ्तार किया। कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी का अमल शर्मनाक है। वज़ीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी काबिल मुज़म्मत करार दे दी। कहते हैं मरियम नवाज से इंतहाई माज़रत ख्वाह हैं। तफ्तीश से पहले 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल करके गिरफ्तार किया गया। इंक्वायरी करके हकाइक सामने लाएंगे। जो जिम्मेदार हुआ उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सबसे पहले तो इंतहाई माज़रत ख्वाह है, शर्मिंदा है, खासतौर पर अपनी काबिल इज्जत व एहतराम बहन मरियम नवाज साहिबा के सामने, हमारे PDM के जो रहनुमा हैं सदर साहब वो सब उनके सामने, और जो हमारे PMN के कारकुन हैं पूरे पाकिस्तान के, सिंध गवर्नमेंट उनके आगे माज़रत ख्वाह है। इस होटल में सिंध में ये वाक़या हुआ जिसकी हम शदीद मज़म्मत करते हैं। उस पर इंक्वायरी वो करवा रहे हैं और जिस तरह कहा गया है कि पूरी इन्वेस्टिगेशन सामने आएगी और वो आप सबके साथ शेयर की। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है कि अपोजिशन की 40 साल हुकूमत करने के बाद भी इदारों पर तनकीद समझ से बालातर है। माजी में अपने मफादात के लिए इदारों में सहूलतकार लगाए गए, इदारों को तबाह कर दिया गया। जब इनको पता चल गया कि इनका कोई मुस्तकबिल नहीं तो इकट्ठे हो गए। इस्लामाबाद में लेडी हेल्थ वर्कर्स का डी चौक पर धरना जारी है। हुकूमती टीम और लेडी हेल्थ वर्कर्स वफ्द के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। मुज़ाकरात का हतमी मरहला वजारत दाखिला में शुरू हो गया। मुआहदे के मंदरजात पर फरीकैन का इत्तफाक हो गया। मुज़ाकरात की कामयाबी का ऐलान डी चौक पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया जाएगा। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे वली चौधरी से। वली चौधरी, बताइएगा क्या पेशरफ्त हुई है? जी बिल्कुल, देखें आज तकरीबन 6ठा रोज़ जो है वो मुकम्मल होने को है जो लेडी वर्कर्स इस्लामाबाद के डी चौक पर बैठी हुई थी और उनके जो मुतालबात थे उसमें मुख्तलिफ अदवार में जो ख़ास तौर पर जो मुज़ाकरात के जो अदवार हैं वो हो चुके, लेकिन जो डेड लॉक है वो ख़त्म नहीं हुआ। तो आज जो लेडी हेल्थ वर्कर्स थी इनकी जानिब से ये कहा गया कि आज सुबह 11 बजे जो है वो पार्लियामेंट की तरफ मार्च शुरू कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद दोबारा से जो डेडलाइन है उसमें मोहलत दी गई, फिर 2 बजे का वक्त दिया गया, फिर 4 बजे का वक्त दिया गया। लेकिन 4 बजे के बाद जो हुकूमती टीम थी जिसमें जो अली मोहम्मद खान और परवेज़ खटक हैं उन पर मुश्तमिल हुकूमत ने जो है वो मुज़ाकराती कमेटी कहें या जो एक हल की तरफ जो कमेटी ने जाना था वो कमेटी बनाई गई थी। तो उसने वक्तन फ़वक्तन जो मुख्तलिफ लोग हैं उनको यहाँ पर वो भेजा जाता रहा और कोशिश ये की जाती रही कि किसी तरह जो ये धरना है इसको वाइंड अप कर दिया जाए। लेकिन जो अब से थोड़ी देर पहले जो ये मुज़ाकराती अमल है इसमें बाकायदा तौर पर जो इत्तफ़ाक़ है वो होता नज़र आया। इससे पहले भी जो
سیکریٹریٹ امپلائیز کے جو الائنس ہے اس کے جو سربراہ ہیں رحمان باجوہ، ان کو جو ہے وہ مصالحتی کمیٹی کا ایک سربراہ کے طور پر جو ہے وہ یہاں سے بھیجا گیا تاکہ جو حکومت اور جو یہ لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں ان کے درمیان جو معاملات ہیں، جو ڈیڈ لاک ہے، اس کو کسی طرح جو ہے وہ ختم کیا جائے۔ تو پہلے تو جو ڈرافٹ جو جس حوالے سے بتایا گیا اور جو ان کو ڈرافٹ دکھایا گیا اس میں کچھ چیزوں پر جو تحفظات تھے وہ لیڈی ہیلتھ ورکرز کی طرف سے سامنے آئے، اور اس کے بعد دوبارہ سے جو ایک اور وفد ہے وہ یہاں پر مذاکرات کے لیے آیا، اور جو ADCG ہیں اسلام آباد کے وسیم خان وہ بھی یہاں پر موجود تھے۔ تو دوبارہ سے جو تحفظات تھے ان کے وہ انہوں نے اس مذاکراتی جو کمیٹی تھی اس کے سامنے رکھے، اور یہ کہا گیا کہ اگر یہ باتیں جو ہے وہ مان لی جائیں تو ہم اپنا دھرنا جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو دوبارہ سے اب جو یہ مذاکرات ہیں وہ حتمی مراحل میں داخل ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے ولی چودھری، بہت شکریہ آپ کا۔ PTA نے ٹک ٹاک کو پاکستان میں بحال کر دیا۔ ٹک ٹاک انتظامیہ غیر اخلاقی مواد کی روک تھام کا میکنزم بنانے پر آمادہ ہو گئی۔ گریڈ 21 کے مصدق احمد خان کو ایڈیشنل سیکرٹری پاور ڈویژن تعینات کر دیا گیا۔ مصدق احمد خان سیکرٹری توانائی سندھ حکومت تعینات تھے۔ دوسری طرف SSP سید محمد امین کی خدمات پنجاب حکومت کے سپرد کر دی گئیں۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے باضابطہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ اور اپڈیٹ کریں گے آپ کو، اورنج لائن ٹرین کے کرائے سے متعلق حتمی فیصلہ ہو گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے اورنج لائن ٹرین کا کرایہ 40 روپے مقرر کر دیا ہے۔ اس بارے میں نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اورنج لائن ٹرین کے کرائے سے متعلق حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے اور 40 روپے کرایہ مقرر کیا گیا ہے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز اور حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کے متعدد مطالبات کو تسلیم کر لیا گیا ہے۔ مذاکرات کے بعد معاہدہ ہو گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، لیڈی ہیلتھ ورکرز اور حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کے متعدد مطالبات کو تسلیم کر لیا گیا ہے۔ مذاکرات کے بعد معاہدہ ہو گیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ 6 روز سے لیڈی ہیلتھ ورکرز ڈی چوک پر دھرنا دیے بیٹھی تھیں اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو وہ آگے کی جانب مارچ کریں گے، جس کے بعد حکومت کی جانب سے مذاکرات کیے گئے اور علی محمد خان کی سربراہی میں اس کمیٹی نے مذاکرات کی اور متعدد مطالبات لیڈی ہیلتھ ورکرز کے مان لیے گئے ہیں، جس کے بعد جلد اعلان بھی متوقع ہے اور اس سلسلے میں معاہدہ بھی ہو گیا ہے۔ حکومت اور لیڈی ہیلتھ ورکرز کے درمیان یہ معاہدہ طے پا گیا ہے جس کا اعلان جلد کیا جائے گا۔ گزشتہ 6 روز سے لیڈی ہیلتھ ورکرز اسلام آباد کے ڈی چوک پر دھرنا دیے بیٹھی تھی اور ان کا یہ مطالبہ تھا کہ ان کے مطالبات جن میں سروس اسٹرکچر اور تنخواہوں کے معاملات شامل تھے وہ ان کو مانا جائے، ان مطالبات کو تسلیم کیا جائے، جس کے بعد متعدد مطالبات لیڈی ہیلتھ ورکرز کے تسلیم کر لیے گئے ہیں اور باقاعدہ طور پر حکومت اور لیڈی ہیلتھ ورکرز کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے، جس کا باقاعدہ طور پر اعلان بھی اب سے کچھ دیر میں متوقع ہے اور پھر لیڈی ہیلتھ ورکرز کی جانب سے اس دھرنے کو ختم کیے جانے کا اعلان بھی متوقع ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، لیڈی ہیلتھ ورکرز اور علی محمد خان جو ہے جو اس کمیٹی کی سربراہی کر رہے تھے وہ یہاں آ رہے ہیں۔ سگی چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں۔ سگی چودھری بتائے گا کیا معاملات طے پائے ہیں دونوں میں؟ دیکھیے بلا کر لیڈی ہیلتھ ورکرز جو کہ ایک ہفتے سے یہاں پر سراپا احتجاج تھی، بلکہ دن اور رات جو ہے انہوں نے کھلے آسمان پر گزارا ڈی چوک۔ ابھی مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو چکے ہیں۔ تین نمائندے جو ہیں وہ لیڈی ہیلتھ ورکر اور حکومت کی جانب سے لیے گئے تھے، جس میں رخسانہ تھی لیڈی ہیلتھ ورکر کی جانب سے اور دوسری جانب سے جو تھے علی محمد تھے۔ اس کے علاوہ دیگر حکام تھے۔ وزارت داخلہ میں یہ 1 گھنٹے تک جو ہے وہ مذاکرات کا دور چلتا رہا اور آخر بلاخر مذاکرات جو ہے وہ کامیاب ہوئے۔ بہت سارے ایسے نکات ہیں جس پر لیڈی ہیلتھ ورکرز جو تھی ان کے جو مطالبات تھے ان کو تسلیم کیا گیا ہے اور تسلیم کرنے کے بعد جو ہے وہ مذاکرات باقاعدہ تحریری شکل میں جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، جو کہ آپ ایکسکلوزیولی 24 نیوز کی سکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اور مذاکرات کے بعد اب پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے، علی محمد جو ہے وہ پریس کانفرنس کریں گے اور پریس کانفرنس میں بتائیں گے کہ مذاکرات میں۔ ٹھیک ہے سگی چودھری، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر چونیا میں اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر نے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے سہولت بازار قائم کر دیا۔ ڈی سی قصور منظر جاوید علی نے اے سی چونیا کی کارکردگی کو سراہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سہولت بازار کا مقصد غریب عوام کو ریلیف دینا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا عدنان بدر نے سہولت بازار کا دورہ کیا اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر نے کہا کہ سہولت بازار میں عوام کو معیاری اور سستی اشیاء کی فراہمی یقینی بنائیں گے۔
पंजाब की हिदायत पर हमने तहसील चूनिया में नेशनल बैंक की बैक साइड पे सहूलत बाज़ार इस्टेब्लिश कर लिया है और उसके अंदर मार्केट से सस्ती चीज़ें यहाँ पे मुहैया हैं, साफ़ सुथरी और मेयारी चीज़ें मौजूद हैं यहाँ पे ना। फ्रूट्स और वेजिटेबल के जो रेट्स हैं 20 रुपये तक यहाँ पे सस्ते हैं। आटे का रेट जो है आज 800 रुपये है, जो कि बाज़ार के अंदर 860 रुपये का आटा मिलता है, वो 800 रुपये यहाँ पे रेट है। चीनी का रेट बाज़ार में 97 रुपीज़ है और यहाँ पे 68 रुपीज़ का जो है वो शुगर का रेट है। और इस बुलेटिन से इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।